अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NBTV न्यूज़ के साथ मैं हूं सैयद फैज़ान आलम। नाज़रीन, इलेक्शन की आमद है और इस वक्त हर सियासी जमात जो है अवामी राब्ता मुहिम तेज़ से तेज़ करने में मसरूफ़ अमल है। इसी सिलसिले में आज हम मौजूद हैं हल्का PS 110 में, और हल्का PS 110 से जो पीपल्स पार्टी के नामज़द करदा उम्मीदवार हैं, अगर उनके सियासी सफ़र की बात की जाए तो उनका सियासी सफ़र जो है वो एक तवील दिखाई देता है। पार्टी के हर उरूज व ज़वाल में जो है वो पार्टी के साथ खड़े रहे। आप उन्हें एक नज़रियाती कारकुन कह लें, जियाला कह लें या फिर नुमाइंदा कह लें। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हल्का PS 110 से पीपल्स पार्टी के नामज़द करदा उम्मीदवार जनाब सैयद नजमी आलम। आइए नजमी आलम से बात करते हैं इलेक्शन के हवाले से। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना वक्त दिया। अच्छा सर, नजमी ये बताइए कि इलेक्शन की तैयारियां जो है वो कैसी जा रही हैं और आवाम का क्या रिस्पॉन्स मिल रहा है आपको? मुझे इलेक्शन की तैयारी भरपूर है हमारी। ये जो मेरा हलका है, ये एक नया हलका क्रिएट हुआ है। इसमें कोई 40% जो है वो मेरा पुराना हलका है, जिसको आप क्लिफ्टन कह सकते हैं, और बाकी DHA, क्लिफ्टन कैंटोनमेंट, काला पुल, दिल्ली कॉलोनी वगैरह ये आए हैं। आप देखें कि कराची क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड का इलेक्शन हमने जीता, जिसको लोग PTI का गढ़ कहते थे। उस वक्त PTI की गवर्नमेंट थी, इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, लेकिन हमने क्लिफ्टन कैंटोनमेंट जीत लिया। फिर अभी जो लोकल बॉडी इलेक्शन हुए, तो इस हलके की जितनी यूनियन काउंसिलें हैं सारी पीपल्स पार्टी ने जीती, जिसमें से 2 मैंने जीती। अगर देखा जाए तो कराची के जो मसाइल हैं, या यूं कहा जाए कि मसाइल में घिरा हुआ कराची है, इसमें कोई शक, हर हलके में कोई ना कोई मसाइल जो हैं वो हैं। लेकिन आपका जो हलका है, इसमें जो मसाइल हैं वो ना होने के बराबर है। लेकिन उसके अलावा भी अगर बात की जाए बुनियादी मसाइल की, जिसमें पानी की किल्लत है, सीवरेज का निज़ाम है, या फिर रोड की जो टूट फूट का जो रोड शिकार है, तो अगर आप इस हल्के से मुंतखब हो जाते हैं तो तरजीह बुनियादों पर किन मसाइल को जो पहले हल करेंगे? देखें, कुछ चीज़ें मैं समझता हूँ कि अल्लाह आपसे करा देता है। एक इशू जो मेरे हलके पे सबसे बड़ा है, वो था डिफेंस के पानी का। हमने 1-1.5 साल पहले, जब मैं वाइस चेयरमैन था, तो हमने इस पे वर्किंग शुरू की कि हम डिफेंस को कैसे पानी दें। हम बहुत कोशिश के बावजूद 4 MGD से ज़्यादा पानी नहीं दे पाते थे, जबकि डिफेंस की रिक्वायरमेंट 12-13 MGD है। तो 1-1.5 साल पहले हमने इस पे वर्किंग शुरू की, और फिर मेयर मुर्तज़ा वहाब के आने के बाद अल्लाह का शुक्र है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा, तो वो स्कीम हमारी मैच्योर हो गई है, और कल सिंध कैबिनेट से भी पास हो गई। अब उसमें सिर्फ इशू ये आएगा पैसों का। इंशाल्लाह जब हमारी सिंध गवर्नमेंट बनेगी तो वो पैसा भी हम लेके आएंगे। और जो सबसे बड़ा इशू है इस वक्त मेरे हलके का, वो डिफेंस के पानी का है, वो हल हो जाएगा। अच्छा नजमी भाई, आप इस हलके में जो है वो रिहाइश पजीर खुद भी हैं और आप इस हलके के मसाइल से बखूबी वाकिफ हैं। लेकिन अभी हम आपके हलके में भी गए थे, वहाँ पे भी लोग जो है वो हर तरफ से एक ही नाम आ रहा था, नजमी आलम नजमी आलम। तो लोगों का आप पे भरपूर एतमाद है, तो इसका क्या राज है? राज जो आप पूछ रहे हैं वो ईमानदारी से लोगों की खिदमत करना है। मेरा हल्का ये जो बाथ आइलैंड है, आप देख लें तो आपको ये फ्लैटों का जंगल है। मैं इत्तेफाक से जिस UC का मैं चेयरमैन हूँ, ये फ्लैटों का जंगल है। इसमें घर कम और फ्लैट अपार्टमेंट्स और बड़ी हाई राइज ज़्यादा हैं। इस वक्त मेरे हल्के में ये टैंकर फ्री एरिया कहलाता है। तो मेहनत की, चीज़ों को मैनेज किया। यही ब्लॉक 5 है, क्लिफ्टन के दूसरे ब्लॉक्स हैं, वहाँ कहीं ना कहीं लोगों को मेरी प्रेजेंस नज़र आती है। जो मेरा हल्का नहीं भी है UC में, मुझे कोई भी इधर से फ़ोन करता है। हिजरत कॉलोनी है, ये भी मेरे इसमें आ रही है, इसमें वहाँ पर भी हमारा बहुत किया हुआ काम है। हॉस्पिटल बनाया है, गर्ल्स कॉलेज बनाया है। डे टू डे मसाइल पे पानी का उनका मसला बहुत बड़ा मसला था, लेकिन हमने, मैं समझता हूँ 70-80% हल कर दिया। तो ये रेपुटेशन जो है मुझे फ़ायदा दे रही है। अब वो डिफेंस के रेजिडेंट्स भी कहते हैं कि हम अपने जिस जानने वाले से क्लिफ्टन में पूछते हैं कि भाई क्या है, तो वो कहते हैं कि यार नजमी भाई को हम कहते हैं, हमारा मसला हल हो जाता है। और मैं अपनी प्रेजेंस लोगों में रखता हूँ। मुझसे एक सवाल किसी ने किया कि नजमी भाई अभी तो आप मिलते हैं, अगर आप MPA बन गए तो फिर आप गायब तो नहीं हो जाएंगे? मैंने उनको इससे मैंने कहा, आप मेरी जड़ें हो, मैं तना हूँ। जड़ों से हटूंगा तो तना गिर जाएगा। ये मेरी जड़ें आवाम, मैं इनसे हट नहीं सकता। अच्छा नजमी, आप कराची वाटर कॉर्पोरेशन में जो है एज वाइस चेयरमैन भी जो है आप रहे हैं वहाँ पे, लेकिन कराची वालों के पानी का मसला क्यों हल नहीं होता? मुस्तकिल बुनियादों पर कोई उसका हल क्यों नहीं निकाला जाता? मुस्तकिल बुनियादों पे K4 था मेन सब्जेक्ट,
وہ جب بھی شروع ہوا اس کو مس ہینڈل ہوا، اس کے ڈیزائننگ میں خرابیاں نکل آئیں. یہ اس وقت کی جو بھی انتظامیہ تھی یہ ان کی غلطی ہے کہ اس کی پراپر ڈیزائننگ نہیں کی انہوں نے، پھر اس کو چینج کرنا پڑا. پھر اس میں فیڈرل جب وہ ڈیزائن وغیرہ چینج ہو کے فائنل ہوا تو اس کے بعد اس وقت تک ہماری 2008 کی گورنمنٹ جا چکی تھی. اس کے بعد ہمیں وہ سفیشینٹ فنڈ نہیں ملے. عمران خان صاحب نے پہلے دعویٰ کیا کہ میں فنڈ دے رہا ہوں 1100 ارب روپے کے، 11 روپے بھی نہیں ملے. پھر شہباز شریف صاحب آئے، انہوں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ بھائی ان کو پتہ چلا کہ 120 ارب چاہیے 2 سال میں یہ منصوبہ کمپلیٹ کرنے کے لیے. انہوں نے اپنے لاسٹ بجٹ میں 17.5 ارب دیے، جس پہ ہم نے شور کیا کہ بھائی آپ کو کم سے کم 60 ارب ریلیز کرنے تھے تاکہ یہ 1 سال کا کام ہو، لیکن وہ پیسہ نہیں ملا. انشاءاللہ ہماری چیئرمین صاحب سے ایز اے منتخب نمائندے اگر ہو گئے تو وہ بھی، اور نہ بھی ہوئے تو کراچی آئٹ کے پارٹی کے سینئر ورکر کے ہم چیئرمین سے بالکل ریکویسٹ کریں گے جب وہ وزیر اعظم بنے کہ ہمارا K4 کا پانی کے لیے جو پیسے ہیں وہ امیڈیٹلی ریلیز کیے جائیں. کراچی واٹر بورڈ جو ہے وہ مختلف اوقات میں جو ہے وہ ابھی گرینڈ انہوں نے آپریشن بھی کیا، پانی چوروں کے خلاف آپریشن کیا، لیکن وہ آپریشن کرتے ہیں اور غیر قانونی ہائیڈرنٹ جو ہے وہ بند کر دیے جاتے ہیں، لیکن کچھ ٹائم گزرتا ہے اور وہ ہائیڈرنٹ دوبارہ فعال ہو جاتے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ سرکاری پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے، سرکاری مشینری بھی خرچ ہوتی ہے، لیکن اس کا کوئی فائدہ دکھائی نہیں دیتا؟ اب یہ بھی بات بڑی جو ہے وہ گردش کرتی ہے کہ بہت سارے ہائیڈرنٹ ایسے ہیں وہ جو سرکاری سرپرستی میں جو ہے وہ چل رہے ہوتے ہیں، تو اس پہ وقتی تو آپریشن کر دیا جاتا ہے لیکن وہ پھر کہیں سے فون کرا دیا جاتا ہے اور پھر اس کو واپس فعال کر دیا جاتا ہے. تو کیا کوئی مافیا ایسی بھی ہے جو مطلب واٹر کارپوریشن یا سندھ گورنمنٹ کے اوپر ہے؟ مافیاز ہمیشہ ہوتی ہیں، ہوتا رہا ہے کہ ہم نے بند کیا پھر کھل گیا، ہمارے اسٹاف کے مل کے پولیس کے ساتھ مل کے ہوتا رہا ہے. لیکن اس دفعہ جو آپریشن ہو رہا ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اب جو آپریشن ہو رہا ہے نا، ہم پوری کی پوری اس تنصیب کو زیرو کر کے جا رہے ہیں. کنویں ہیں، ان کا پمپنگ ہے، جو بھی ہے ہم اس کو زیرو کر رہے ہیں کہ اور ابھی ہماری اطلاع کے مطابق کہیں چوری چھپے کھل گیا ہو تو ہو چھوٹا موٹا، لیکن جس میسو پیمانے کے ہم نے توڑے وہ نہیں کھل سکے. بالکل میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اب نہیں کھل پائے ہیں. اچھا نیش بھائی، اس حلقے میں دیگر جماعتیں ہیں، ان کے بھی کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ کانٹیسٹ کر رہے ہیں، تو آپ کو کون لگتا ہے کہ آپ کا ٹفسٹ کمپٹیٹر کون ثابت ہو سکتا ہے؟ اچھا MQM پاکستان کا بھی اس بار جو ہے وہ جس طرح بھی جو آپ نے حالیہ دنوں میں ان کا ایک جلسہ بھی دیکھا تھا، ان کی بھی جو ہے عوامی رابطہ مہم جو ہے وہ بڑی زور و شور سے جاری ہے اور وہ بھی جو ہے عوام سے جو ہے وہ ہر سطح پہ جو ہے وہ رابطے کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ MQM کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ آپ کو اس حلقے میں جو ہے وہ ٹف ٹائم دے سکتا ہے؟ بالکل نہیں دے سکتا. اس حلقے میں MQM میرے خیال 2% یا 3% سے زیادہ ان کا وجود نہیں ہے. میرا مقابلہ نہ مسلم لیگ نون ہے یہاں پر ایسی کوئی PTI یا جماعت اسلامی، بلکہ اب تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ میرا PTI سے نہیں جماعت اسلامی سے شاید مقابلہ ہو جائے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے جو کیلکولیٹ کیا کہ لاسٹ لوکل باڈی الیکشن اور کنٹونمنٹ کے الیکشن میں جو ووٹ پڑے سب پارٹیوں کو، ہمارے 23,000 تھے، PTI 16,000 پہ ہے اور جماعت اسلامی کوئی 11,000 پہ. تو یہ فرق لاسٹ الیکشنز کا نظر آ رہا ہے اور اس دفعہ ہم 23,000 کو آرام سے 40,000 تک پہنچائیں گے. اچھا نجیب بھائی، بس آخری سوال یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ بڑی کشمکش میں ہیں کہ الیکشن ہوتے بھی ہیں یا نہیں ہو رہے. ذرا آپ تھوڑا سا بتائیے گا کہ آپ کو الیکشن ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ لوگوں کا ایک وہ بنا ہوا ہے کہ 2 لوگ کہہ رہے ہو تو الیکشن ہو رہے ہیں اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں الیکشن ہونے ہی نہیں ہے. تو آپ اس میں تھوڑا سا بتائیں. آپ میرے دل کی دھڑکن تیز کرنے والا سوال کر رہے ہیں. اتنی محنت کے بعد دن رات جاگ کر الیکشن نہیں، اب الیکشن ہو رہے ہیں اور یہ ہونے چاہیے. اگر یہ الیکشن نہیں ہوں گے تو ملک کو نقصان ہو جائے گا. یہ جمہوری عمل ہونا چاہیے. بہت شکریہ نجیب بھائی، آپ نے اپنا وقت دیا ہمیں. جی، اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد کردہ امیدوار برائے PS 110 سید نجمی عالم. ان کا کہنا تھا کہ عوام نے اپنا فیصلہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے حق میں دے دیا ہے اور اب 8 فروری کو پاکستان پیپلز پارٹی صرف کراچی سے نہیں بلکہ ملک بھر سے بھاری اکثریت سے جیتے گی. اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری پر بھرپور اعتماد کرتی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی عوامی خدمت پر یقین رکھتی ہے. اسی امید کے ساتھ کہ ہمارا آنے والا کل ہمارے آج سے بہتر ہو، اپنے ہوسٹ سید فیضان عالم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.